बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकंड के एक नई वीडियो में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज के इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे कि हम अपने एंड्रॉयड फ़ोन यानी मोबाइल के ज़रिए ये कैसे मालूम करेंगे कि किसी का तनज़्ज़ुल या नक़ल कपाला हुआ है या नहीं, या ये कि हमारे मौजूदा कपील ने नक़ल कपाला के लिए तलब किया है या नहीं। ये सब कुछ हम अपने एंड्रॉयड फ़ोन ही से मालूम कर सकेंगे। अगर आप भी जानना चाहेंगे तो हमारे साथ रहिए, ये वीडियो लास्ट तक इत्मीनान से देखिए और दूसरे मालूमाती वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए अपने टॉपिक की तरफ। अच्छा जनाब, तो सबसे पहले हम अपना मोबाइल खोलेंगे और मोबाइल में गूगल सर्च पे जाएंगे और गूगल सर्च में इधर लिखेंगे MOLKSA। हम इस तरह लिखेंगे और फिर सर्च पे क्लिक करेंगे। जब सर्च पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये ऑप्शन आ जाएंगे। इकामा सिग्नल वज़ारतुल अमल, क्वायरी इकामा एक्सपायरी सर्विस। अगर हम इकामे का एक्सपायरी डेट मालूम करना चाहते हैं तो ये सेकंड वाला ऑप्शन। अगर हम तनज़्ज़ुल या मकतब अमल के हवाले से कुछ भी मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो ये फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है वज़ारतुल अमल, इस पे क्लिक करेंगे। तो मैं ये फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है वज़ारतुल अमल इकामा सिग्नल, इस पे क्लिक करता हूँ। मैंने जब इस पे क्लिक किया तो हमारे सामने ये ऐसा इंटरफेस खुलेगा। इधर लिखा है अल इस्तिलाम अन मुअज़्ज़िफ़ वाफ़िद। तो ये कोने में जो 3 लकीरें दी गई हैं, हम इस पे क्लिक करेंगे। मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो हमारे सामने ऐसे ऑप्शन आ जाएंगे। फर्स्ट नंबर पे लिखा है इस्तिलामात अल इलेक्ट्रोनिया, दूसरा लिखा है तस्जील अल दखूल और तीसरा इंशा हिसाब। तो ये फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है इस्तिलामात इलेक्ट्रोनिया, मैं इस पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद दूसरे ऑप्शन हमारे सामने आ जाएंगे, इस्तिलाम अन मुअज़्ज़िफ़ सऊदी, इस्तिलाम अन मुअज़्ज़िफ़ वाफ़िद और इस्तिलाम अन खिदमात मकतब अमल। तो हमारे चूँकि मसला मकतब अमल में कुछ मालूम करना है, किसी का अगर तनज़्ज़ुल या नक़ल कपाला वग़ैरह मालूम करना हो तो हम मकतब अमल के वेबसाइट के ज़रिए मकतब अमल वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करना होगा। तो मैं इस पे क्लिक करता हूँ। ये तीसरा वाला ऑप्शन जो है इस्तिलाम अन खिदमात मकतब अमल, मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो हमारे सामने ये ऐसा खुलेगा। इधर लिखा है नूर अल हिदमा, आपको नज़र आ रहा है नूर अल हिदमा, और इसके साथ ये छोटा सा निशान है, हम इस पे क्लिक करेंगे ऐसा। तो इधर दूसरे छोटे छोटे निशान आ जाएंगे, ऑप्शन आ जाएंगे और हम थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन ऐसा करके तो इधर लिखा है खिदमा रुख़्सतुल अमल, खिदमा रुख़्सतुल अमल, और इसके नीचे लिखा है नक़ल खिदमा आमिल वाफ़िद। तो हमारा मकसद चूँकि नक़ल खिदमा है, यानी नक़ल कपाले के बारे में मालूमात करना है, तनज़्ज़ुल के बारे में मालूमात करना है, तो हम ये नक़ल खिदमा आमिल वाफ़िद हम इस पर क्लिक करेंगे। जब हम इस पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक दूसरा ऑप्शन आ जाएगा। इधर लिखा है नूर अल हिदमा रक़मुल तलब। अगर आपके साथ रक़मुल तलब है तो आप उधर उसका नंबर देंगे। हमारे पास चूँकि हमारा सिर्फ इकामा है तो हम ये इकामे वाले पर इधर क्लिक करेंगे और हम अपना इकामा दे देंगे। तो मैं इकामे का नंबर देता हूँ, इधर लिखता हूँ, चूँकि मैंने ये पहले से लिखा है 22823। ये इकामे का नंबर मैंने लिख दिया और इसके नीचे ये 6 हिस्सों वाला कोड जो है इमेज कोड, ये हम नीचे इधर डालेंगे 300। मैं ये लिखता हूँ 300719, ये लिखता हूँ। और इसके बाद तो हम थोड़ा एहतियात करेंगे क्योंकि ये शख्स
6 نمبر والا 6 نمبرز والا یہ جو کوڈ ہے اگر یہ بھی ہم نے غلط ڈال دیا تو ہمیں ہمارا مطلوبہ مقصد حاصل نہیں ہو سکے گا۔ تو اقامے کا نمبر بھی صحیح ڈالیں گے اور یہ 6 ہندسوں والا کوڈ جو ہے یہ بھی نیچے صحیح لکھ دیں گے، اور اس کے بعد اسکرول ڈاؤن کر کے یہ بحث جو ہے ہم اس پہ کلک کریں گے۔ تو میں اس پہ کلک کرتا ہوں اور پھر تھوڑا سا ویٹ کرتا ہوں، پھر میں تھوڑا سا ایسا اسکرول ڈاؤن کر کے ادھر آ جاتا ہوں۔ ادھر ریڈ انک سے لکھا گیا ہے، ریڈ انک سے، اور ادھر لکھا ہے، میں تھوڑا اس کو زوم کرتا ہوں، ادھر لکھا ہے عربی میں لم یتم تقدیم ای طلب نقل خدمہ، یعنی اس تمہاری کفیل نے کسی کو طلب بھی نہیں کیا ہے ابھی تک، نقل کفالے کے لیے طلب بھی نہیں کیا ہے، للعامل علماً بأن صاحب العمل الحالی ہوا، اور اس کا موجودہ کفیل جو ہے اس کا نام ہے مؤسسہ شرکہ مؤسسہ ولید عید مفزی الشرعی، یہ اس موجودہ کفیل کا نام ہے، اور اس کفیل نے ابھی تک کسی کو نقل کفالے کے لیے تنزل کے لیے طلب نہیں کیا ہے۔ اگر آپ کا کفیل بولتا ہے کہ میں نے آپ کی تنزل کے لیے طلب کیا ہے تو اور پھر آپ ایسا معلوم کریں گے تو ادھر آپ معلوم کر سکتے ہیں کہ اس نے طلب کیا ہے یا نہیں۔ اگر تنزل ہوا ہے تو پھر بھی ادھر لکھا ہوگا کہ آپ کی نئی کفیل کا نام کیا ہے، تو ادھر نئی کفیل کا نام دیا ہوگا، چونکہ ادھر نئی کفیل کو تنزل کے لیے طلب بھی نہیں کیا گیا ہے اور پرانی کفیل کا نام لکھا گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا تنزل ابھی تک نہیں ہوا ہے۔ تو دوستو اس طریقے سے آپ کسی کا بھی بہت آسانی کے ساتھ اپنے اینڈرائڈ فون کے ذریعے معلوم کر سکتے ہیں، بہت سمپل سٹیپ کے ذریعے معلوم کر سکتے ہیں کہ کسی کا تنزل ہوا ہے یا نہیں، کسی کا نقل کفالہ ہوا ہے یا نہیں، یا آپ کے موجودہ کفیل نے نقل کفالے کے لیے حکومت سے طلب کیا ہے یا نہیں۔ تو آپ سب کچھ اس طریقے سے جان سکتے ہیں۔ دوستو اگر یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے آخر میں لائک کے بٹن پر ضرور دبائے گا، اور ہمارے چینل کو دوسری معلوماتی ویڈیوز کے لیے لازم سبسکرائب کیجیے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بہت سمپل اور آسان ہے۔ آپ سمپلی ایسے اپنے ہی موبائل میں یوٹیوب پہ کلک کریں گے، میں یوٹیوب پہ کلک کرتا ہوں، اور یوٹیوب کے سرچ بار میں سمپلی آپ ادھر لکھیں گے کلاؤڈی ملاکنڈ، میں لکھتا ہوں CLOUDY کلاؤڈی ملاکنڈ، میں اس طرح لکھتا ہوں اور پھر سرچ پہ کلک کرتا ہوں تو ہمارا چینل کلاؤڈی ملاکنڈ آ جائے گا، اور اس کے ساتھ ہماری اچھی ویڈیوز بھی آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ تو ہمارے چینل کو لازم سبسکرائب کیجئے، کیونکہ ہم وقتاً فوقتاً اچھی معلوماتی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں، جس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ تو دوستو دوسری ویڈیو میں دوبارہ ملیں گے۔ اوکے، والسلام۔